الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین وَلَعْنَةُ اللَّهِ عَلَىٰ أَعْدَائِهِمْ إِلَىٰ يَوْمِ الدِّينِ أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا آمنت باللہ صدق اللہ مولانا العظیم جس طرف چشم محمد کے اشارے ہو گئے جس طرف چشم محمد کے اشارے ہو گئے جتنے ذرے سامنے آئے ستارے ہو گئے یقیناً اس کی نظروں میں باغ جنت کچھ نہیں جس کی آنکھوں کو مدینے کے نظارے ہو گئے شب معراج خود خدا نے آقا سے فرمایا ہم تمہارے ہو گئے اور تم ہمارے ہو گئے حق سنانا تے پھر ڈٹ جانا جان دی بازی سوکھی نہیں حق سنانا تے پھر ڈٹ جانا جان دی بازی سوکھی نہیں لٹو تے سرکاری ملا حق دی گل نہیں کر سکتے جوان جان گوانی پیندی او میاں حق نوازی سوکھی نہیں انتہائی واجب الاحترام معزز علماء کرام اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے غیور بہادر باوفا ہم مشن ہم سفر ساتھیوں آج کی عظیم الشان سالانہ روایتی قدیمی خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم عظمت صحابہ کے خوبصورت عنوان سے معنون یہ کانفرنس اپنی ماضی کی روایات کو برقرار رکھتے ہوئے اور اپنے درخشندہ مستقبل کی امید لیے ہوئے انعقاد پذیر ہے جرنیل اہل سنت میرے اور آپ کے دلوں کی دھڑکن حضرت مولانا غازی اورنگزیب فاروقی صاحب دامت برکاتہم العالیہ جلوہ افروز ہیں میں ان کے اور آپ کے درمیان زیادہ وقت حائل نہیں رہنا چاہتا بس ایک بات آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں آج کے دور میں فتنوں کا عروج ہے اور قرب قیامت جیسے جیسے قیامت قریب آئے گی ویسے ویسے فتنوں کا ظہور ہوگا اور اس دور کا سب سے بڑا فتنہ وہ یہ ہے کہ نوجوان نسل کا امت مسلمہ کا کلمہ گو لوگوں کا اصحاب رسول سے رشتہ کمزور کر دیا جائے اور اصحاب رسول کی زندگی
दो तरह की जिंदगी है, एक ईमान लाने से पहले वाली जिंदगी और दूसरी ईमान लाने के बाद वाली जिंदगी। और ये तारीख की किताबें लेकर ईमान लाने से पहले वाली जिंदगी को ज़ेरे बहस लाता है। और आज का सुन्नी नौजवान ये परेशान हो जाता है। और सुन्नी का माना जो आज के दौर में मुझे समझ आई, सुन्नी का माना सुन हो जाना, या किसी ने सुन्नी का माना यह किया इस कान से सुनकर इस कान से निकाल दो, और यह सुन्नी नौजवान परेशान हो जाता है। मौलवी साहब ये क्या कह दिया, ये किताब में क्या लिख दिया, इसने सरे मजलिस ये क्या जुमला कह दिया। भाई उलमा यहां मौजूद है। मदारस अरबिया में पहले साल में एक किताब पढ़ाई जाती है जिसके 4 वर्ग है, 6-8 सफ़हात है। मुफ्ती आजम पाकिस्तान हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह ने उसको मुरत्तब किया है। जवामिउल कलम यानी चाहल हदीस, उसमें छोटी छोटी 40 हदीसें हैं, उसमें यह मौजूद है। हजरत अमर बिन आस रजी अल्लाह ताला अन्हु, उठाइए मिशकात शरीफ को, उठाइए बुखारी शरीफ को। हजरत अमर बिन आस आते हैं, या रसूल अल्लाह मैं ईमान लाना चाहता हूँ, या रसूल अल्लाह मैं कलमा पढ़ना चाहता हूँ। रहमत कायनात ने हाथ किया, अमर मोहम्मद के हाथ पे हाथ रख दो। अमर बिन आस हाथ रखने लगे, फिर हाथ को खींच लिया। आका फरमाते ईमान अच्छा नहीं लगा, हाथ क्यों खींच लिया है। या रसूल अल्लाह ईमान लाने के लिए तो आया हो, कलमा पढ़ने के लिए तो आया हो, लेकिन मेरी शर्त है। आका फरमाते हैं क्या शराइत है बता दो। अमर बिन आस कहते हैं, या रसूल अल्लाह सारी जिंदगी गुनाहों में गुजर गई, सारी जिंदगी गुनाहों के दलदल में गुजर गई। अगर ईमान लाने से खुदा मेरी साबिका जिंदगी के गुनाहों को माफ करेगा, तब तो ईमान लाता हो। तेरे और मेरे आका मुस्कुरा के कहते हैं, अमर जी या रसूल अल्लाह क्या मेरा मैसेज, मेरा पैगाम, मेरा फरमान तुझ तक नहीं पहुंचा। या रसूल अल्लाह कौन सा। आका फरमाते हैं, अल इस्लाम यादिबु मा काना क़ब्लहु, इन्नल हिजरता तादिबु मा काना क़ब्लहु व इन्नल हज्ज यादिबु मा काना क़ब्लहु। आका फरमाते हैं, ईमान लाने की बरकत से ईमान से पहले जितने गुनाह थे, सगीरा थे, कबीरा थे, छोटे थे, बड़े थे, कुफ्र था, शिरक था, बिदअत थी, ईमान की बरकत से खुदा सब पे मग़फ़िरत का कलम फेर देता है। ईमान से पहले वाली जिंदगी मेरा मौजूद बस नहीं है। क्या थे, कौन थे, किरदार क्या था, अजमत क्या थी, ये उन्वान नहीं है, ये मौज़ूए सुखन नहीं है, ये मेरा उन्वान नहीं है। वो क्या थे, अजमत थी क्या ना थी, मुकाम क्या था, किरदार क्या था। तवज्जो, ईमान लाने के बाद अब कुरान के दर पे, नबी के फरमान के दर पे वो क्या थे, अजमत क्या थी, मुकाम क्या था, शान क्या थी। ये मेरे लिए हुज्जत नहीं है। कलमा पढ़ के सहाबा बन के अब दे अजमत क्या है, मुकाम क्या है, रफ़अत क्या है। ईमान से पहले वाली जिंदगी हमारे लिए हुज्जत नहीं, ईमान के बाद वाली जिंदगी को रब ने ईमान का भी आइडियल बना दिया है और हमारे लिए तकवे का मेयार भी बना दिया है। अगली बात समझने से पहले मिसाल से बात समझाने लगा। एक बंदा गैर मुस्लिम है, अल्लाह ने तौफीक दी, कलमा पढ़ा, मुसलमान हुआ।
اب وہ مسجد میں آتا ہے، مولانا صاحب پوچھتے ہیں آپ کی عمر کتنی ہے؟ 40 سال۔ کیا مولانا صاحب اس کو کہیں گے 10 سال کی نماز میں عمر میں نماز فرض ہوئی، اب 30 سالوں کی نماز کی قضا کرو؟ اس کے لیے آرڈر زور سے سمجھ کے، اس کے لیے آرڈر نہیں ہے، فتویٰ نہیں ہے۔ کیا مسلمان جہالت میں پھرتا رہا، بے نمازی بنا رہا، رب نے توفیق بخشی ہے، اب مسجد میں آیا، عمر کتنی ہے؟ 50 سال۔ عمر کتنی ہے؟ 40 سال۔ عمر کتنی ہے؟ 60 سال۔ اس کو کہا جائے گا 10 سال نکال کے 30 سال بنتے ہیں، یا 40 سال یا 50 سال بنتے ہیں، آپ کو ان نمازوں کی قضا کرنی پڑے گی۔ اس کے لیے تو فتویٰ ہے، جو غیر مسلم اسلام میں آیا اس کے لیے زور سے اور اونچی آواز سے، اس کے لیے فتویٰ، اس کے لیے فتویٰ۔ جو مسلمان تھا لیکن بے نمازی تھا، اب نماز کی توفیق مل گئی، اس کے لیے تو فتویٰ ہے کہ یہ نمازوں کی قضا کرے، زکوٰۃ دے اگر صاحب نصاب تھا۔ جو کفر سے اسلام میں آیا اس کے لیے اور سے ایک ہے ایمان سے پہلے والی زندگی، وہ کیا تھے؟ کون تھے؟ شان تھی کہ نہ تھی؟ عظمت تھی کہ نہ تھی؟ الاسلام یادم ما کان قبلا۔ اب دیکھو مقام کیا ہے، اب دیکھو عظمت کیا ہے۔ وہ کون تھے؟ وہ کیا تھے؟ کردار کیا تھا؟ یہ ہمارے لیے حجت نہیں ہے، آمنہ کے لال کے در پہ آگے اب مقام کیا ہے، عظمت کیا ہے، رفعت کیا ہے، بلندی کیا ہے۔ کعبے کے رب کی قسم ہے، یہ صحابہ کی مجلس لگی ہوئی ہے، مسجد نبی کا ماحول ہے، آقا تشریف فرما ہے، رات تاریک ہے، رات دیر سے مجلس برخاست ہوتی ہے، یہ صحابہ مسجد نبی سے نکلے، گلی میں اندھیرا ہے، راستہ طریق ہے، اب دونوں سوچ میں پڑ کے گھر کیسے جایا جائے۔ لانٹین کا دور نہیں ہے، موبائل کا دور نہیں ہے، اور روشنی کا انتظام نہیں ہے، رات کی تاریکی اور بادلوں نے آسمان کے چاند کو اپنے دامن میں چھپایا ہوا ہے۔ یہ دو بوڑھے صحابی مسجد نبی سے اٹھے، گلی میں آئے، رب کائنات نے دو چراغ لیب سے دونوں کے آگے روشن کر دیے۔ عظمت صحابہ، مقام صحابہ۔ اب آدھا راستہ مشترک ہے دونوں کا، آدھا راستہ دونوں چلتے گئے ان چراغوں کی روشنی میں، آگے راستہ دونوں کا جدا جدا ہے، مختلف ہے، دونوں سوچ میں پڑ گئے۔ اب یہ چراغ کس کے ساتھ جائیں گے؟ یہ سوچتا ہے شاید اس کے ساتھ جائے، یہ سوچتا ہے یہ شاید اس کے ساتھ چلے گے۔ رفعت صحابہ، مقام صحابہ، عزت صحابہ، کردار صحابہ، مقام صحابہ، آدھا راستہ مشترک طے کر کے یہ صحابی ادھر کو مڑتے، یہ ادھر کو مڑتا ہے۔ میرے خدا نے ایک چراغ اس کے آگے کر دیا، دوسرا چراغ اس کے آگے کر دیا ہے۔ اب دیکھو مقام کیا ہے، عظمت کیا ہے، کون تھے، کیا تھے، یہ ہمارے لیے حجت زور سے اور اونچی آواز سے۔ اب آپ کا قصور نہیں، رات کا اتنا ٹائم ہو چکا ہے، آنکھیں جاگ رہی ہیں، دماغ سویا ہوا ہے۔ وہ کیا تھے، کون تھے؟ اور سنو، 1400 سال کے بعد اگر کوئی تحقیق کے
नाम पे कलम उठाए। मैं 1400 साल के बाद सहाबा के ईमान की ताकीद करना चाहता हूँ, तो फिर मैं कहूँगा लानत है तेरी ताकीद पे, लानत है तेरे कलम पे, लानत है तेरी सोच पे। अगर तू 1400 साल के बाद सहाबा के ईमान की ताकीद करना चाहेगा तो मुझे भी हक हासिल है। मैं तेरे बाप के किरदार पे कलम चलाऊं, तेरी माँ के किरदार पे कलम चलाऊं। तेरी माँ का किरदार क्या था, तेरे बाप का किरदार क्या था। आज के दौर में वह चूड़ा, वह जमाल, वह कंजर जिसको ये भी नहीं पता कितने लोग मेरी माँ के साथ छोड़कर चले जाते हैं, वह सब उठ के कलम उठाता है ताकीद के नाम पे। तबे करम की कसम है, रहमत कायनात का ईरान है, फरमान है, हदीस है, मैसेज है। अल-इस्लामो यादिमु मा काना क़ब्लहु। ईमान से पहले जितने गुनाह थे वो अल्लाह ने, बोलिए जोर से बोलिए जरा और ऊंची आवाज से। क्या कराची के लोग हज करने जाते हैं? नहीं जाते? अल्लाह हम सबको ले जाए। जब हाजी हज करके आता है सारे पहुंच जाते हो, हाजी साहब दुआ करना। क्या करना? दुआ करना। मैंने कहा ये शेखुल हदीस है, ये कोई पीर साहब है, ये कोई मौलवी साहब है, ये कोई शेख है? कहते हैं नहीं, ये हज करके आया है। तो मैंने कहा फिर क्या हुआ? तू हदीस का जुमला सुना देता, इन्नल हज्ज यहदिमु मा कान क़ब्लहु। आका ने इरशाद फरमाया हज करने की बरकत से बंदा ऐसे पाक हो जाता है जैसे आज ही मां के पेट से पैदा हुआ। ये गुनाहों से पाक है। कौन सहाबा, मुकामे सहाबा, रफाते सहाबा, या रसूल अल्लाह आज आपका अमल ये खिलाफे अमल देखा है, ये आज आपका अमल खिलाफे मामूल देखा है। जनाजे के बाद मुर्दे को कफन देके जनाब कब्र की पताल में उतारा, मिट्टी डाल दी है, दुआ के बाद सहाबा आते हैं, या रसूल अल्लाह आज आपका अमल खिलाफे मामूल था। क्या बात है, आपके पाँव में भरम है, आपके पाँव में तकलीफ है। सहाबा सहाबा हुआ क्या है? आका इब्तिदाए जनाजा से लेके इंतहाए जनाजा तक आप एड़ियां उठा उठा के चलते आए हैं। उंगलियों के बल मुकामे सहाबा, रफाते सहाबा, शाने सहाबा, गुफ्तारे सहाबा, किरदारे सहाबा। तवज्जो या रसूल अल्लाह उंगलियां उठा के चल रहे थे। आका फरमाते हैं सहाबा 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 जी या रसूल अल्लाह। आका फरमाते हैं ये जो साले जनाजा था इसके जनाजे में इतने मलाइका आए, इतने फरिश्ते आए, इतने नूरी आए, अर्श से फर्श पर मुझ मोहम्मद को ज़मीन पर पांव रखने के लिए जगह नहीं मिल रही। मकामे सहाबा आओ कुरान के दर पे, आओ मुस्तफा के दर पे, या रसूल अल्लाह वो नहीं मिला। आका फरमाते तलाश करो, न गाजियों में है, न शुहदा में है, न पहरेदारों में है, न गाजियों में है। वो क्या कहा? दोबारा तलाश किया है, वो आका नहीं मिलता। आका फरमाते सिवारा तलाश करो, इस कोने में देखा, न शहीदों में है, न गाजियों में है, न बच्चा वालों में है, न जख्मियों में है। या रसूल अल्लाह वो नहीं मिला, नहीं मिला, नहीं मिला। फिर आपसे सवाल है जिसको तलाश किया जा रहा है, क्या वो नबी को छोड़ के भाग गया? जोर से बुलंद आवाज से, नो ऊंची आवाज से, बुलंद आवाज से, सहाबा के गुलाम ऊंची आवाज से। क्या नबी के सहाबा नबी को छोड़ के भाग जाया करते थे? जिसका ये अकीदा है, जिसकी ये सोच है, जिसका ये नजरिया है, सुनो ये अकीदा कुरान और सुन्नत के खिलाफ है, ये नजरिया
कुरान और सुन्नत के खिलाफ है, ये सब कुरान और सुन्नत के खिलाफ है। वो तो कहा करते थे और कहो इनको माफ करोगे, काबे के रब की कसम है समुद्रों में छलांगे लगाना हमारा काम है। सुनो सुनो, ये छोटे की सोच हो, ये बड़े की सोच हो, हुक्मरान की सोच हो, अपनों की सोच हो, कालों की सोच हो, जिसकी ये सोच है सब नबी को छोड़कर भाग जाया करते थे। ये अकीदा कुरान और सुन्नत के खिलाफ है। भाग जाया करते थे जोर से, ये पिछले जोर से हाथ उठा के भाग जाया करते थे और ऊंची आवाज से, और ये नजरिया कुरान और सुन्नत के खिलाफ है। ये अकीदा कुरान और सुन्नत के सुनो, इस सोच को, इस फिक्र को, इस नजरिए को जब तक हक नवाज के बेटे जिंदा है, हमारे जिस्म में खून का आखिरी कतरा बाकी है, हम बस अकीदे को प्रमोट होने देंगे। सहाबा के बारे में ऐसी बदजुबानी आज 1400 साल के बाद आपने सहाबा को छोड़ दिया? जोर से जोर से। अभी जलसे के बाद हम बाहर निकले, बाद पुलिस खड़ियों में पकड़ के ले गए, लेकिन उनकी जरूरत नहीं अभी। अगर ले जाए और जाकर कहे कि यहां साइन करो आज के बाद सहाबा का नाम नहीं लूंगा, तब रिहाई मिलेगी, क्या ख्याल है? एक महीना रहना पड़े, लेकर दोगे? 2 माह, 3 माह, मंजूर है, साल, 2 साल, हम वो नहीं है जो किसी के कहने पर बैठ जाए और किसी के कहने पर उठ जाए। हम वो कोई तलाश करके वो शायर क्या कहता है, वो फरेब खुर्दा शहीद जो पला हो करकसों में, वो फरेब खुर्दा शहीद जो पला हो करकसों में, उसे क्या खबर के क्या है राहो रस्म शहबाजी। कराची के लोगों, कौन सा जुल्म है जो आप पे नहीं ढाया गया? वो कौन सा सितम है जो आपके साथ रवा नहीं रखा गया? ये फाशरू, हथकड़ी और मेथी, ये मेरी, ये मुकदमा, ये तो छोटी बात है। गोली के अलावा इससे बड़ी सजा क्या है? शहादत के बाद और क्या सजा दे सकते हो? तुमने कराची की सड़कों पे जनाजे उठाए, आज भी लापता है, मुकदमात है, लाओ लाओ लाओ, कोई एक तलाश करके लो जिसने जुल्म से के, बर्बरियत का मुजाहरा से के, गोली के डर से, लानत होने के डर से सहाबा के दर को छोड़ दिया हो। कोई एक है? कोई नहीं। और ये जेलें, हथकड़ी, पंजाबी समझ लेंगे हो? हाथ खड़ा करो जेड़े नहीं समझते, पंजाबी समझ लेंगे हो? नहीं। वड्डे उन्ना बेरिया नू वजदे लोको, वड्डे उन्ना बेरिया नू वजदे लोको, जिन्ना बेरिया दे नाल बेर हुंदे, कौन पुछदे कवाते किदड़ानू, कदी पिंजरे वास्ते शेर हुंदे, हक वास्ते चीते, हक वास्ते दिए, हक वास्ते बेटे, ए सहाबा दे गुलाम जेला दे अंदर जाके भी आंदे ने, ऐसे याद तू सानू बचाने आ गई, ऐसे याद तू सानू बचाने आ गई। असी लोग आकेड़े कबीले आंदे, असा लोहे दे संगल तोड़ दिते की वखाना पिंजरे दी ले आंदे। कोई एक है? नहीं।
कोई एक लाओ जो चैलेंज है। मैं बलेलन की बात नहीं करता, मैं कर्कश की बात नहीं करता, मैं दिल के कोड़े की बात नहीं करता। जिसने सिद्ध के दिल से सौवा की नौकरी को कबूल किया हो, लाओ लाओ लाओ। जब 1400 साल के बाद तलाश किसी और के बाद कोई नहीं मिलता, मैं कैसे मालूम, मैं कैसे तस्लीम कर लूं। वस्तु हो मुखड़ा देख के, वल्लाह जुल्फे देख के, माज़ल बसर आंखें देख के, अल्लाह नशरा सीना देख के, नबी के सहाबा ने नबी को कैसे छोड़ दिया। हो सकता, हो सकता, ऊंची आवाज से, हो सकता ये नजरिया कुरान और सुन्नत के खिलाफ है। फिर उसको तलाश किया, वो मिलता नहीं है। क्या कहो, न वासियों में, न जख्मियों में, न बच जाने वालों में और न पहरेदारों में। वो गया कहां, गया कहां। रहमते कायनात की निगाहें आसमान की तरफ उठी। साहबा, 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 लब्बैक व सादैक या रसूल अल्लाह। फरमाया जिसको तलाश कर रहे थे नहीं ना मिल रहा, वो देखो जन्नत के तख्त पे जन्नत के मलाइका उसको गुस्ल दे रहे हैं। जन्नत के पानी से गुस्ल कौन दे रहा है? वो से और ऊंची आवाज से और बुलंद आवाज से। मुकामे साहबो, रफाते साहबो, किरदारे साहबो, साहबा तो शान वाले, साहबा तो इज्जत वाले, साहबा तो मुकाम वाले, साहबा तो कुरानी आयत के मिसदाक। काबे के रब की कसम है, मैं साहबा के वज़ू की बात नहीं करता, मैं साहबा के सीजों की बात नहीं करता, मैं साहबा की नमाजों की बात नहीं करने लगा, मैं साहबा के गारों में जाने की बात नहीं करने लगा, मैं सहाबा की नमाजों की बात नहीं करने लगा, मैं सहाबा के रोने की बात नहीं करने लगा, मैं सहाबा की नबूवत के हाथों में हाथ देके ताइफ में जानो, काबे में जानो, मैं इसकी बात नहीं करने लगा। ये घोड़ा है जिसका आज लौला है, जिसका शोर शराबा है, ये घोड़ा ये तो दंगे के आगे चलता है, ये तो सामान लादने के काम आता है। आए मुकामे सहाबा, रफाते सहाबा, इज्जते सहाबा, किरदारे सहाबा, इस घोड़े जानवर के पुष्ट में सहाबा बैठकर रिजाने जिहाद में जाते हैं। घोड़े के चलने की वजह से मिट्टी उड़ती है, ये पत्थरों पे पांव पड़ते हैं, आग के चगारे निकलते हैं। कराची के भाइयों दोस्तों, दिल पे हाथ रखना, सहाबा उठे, कुरान पढ़ो, सहाबा उठे, कुरान बनो, सजदे में सर रखो, कुरान बनो, लानों में गए, कुरान बनो, साहबा भूल गए, कुरान बनो। आइए घोड़ों की पुष्ट में साहबा सवार हुए, कुरान कस्में उठा के लोग ईरान करता है। वो नादियाते ज़बहा फलमुरियाते कदहा फलमुगिराते सुबहा फासन बिही नका फवसतन बिही जमा। और कुरान के दर पे सहाबा की अजमत क्या है, सहाबा की शान क्या है। अभी मौलाना सईद असद साहब की तकरीर में नारे लगे, हर सहाबी नबी, और हुजूर के बाद सबसे पहले जन्नत में कौन जाएंगे? सहाबा। अबू बकर। कौन? जोर से और ऊंची आवाज से उठाइए। बुखारी मुस्लिम को आका फरमाते हैं, इधर अबू बकर होंगे, इधर उमर होंगे। हाँ कज़ा नुबाशु यौमल क़यामा, मैं रोजे से उठाया जाऊंगा। मेरे दाएं अबू बकर होंगे, बाएं उमर होंगे। हम इसी तरह रोजे से उठकर हौज़े कौसर पे जाएंगे, वहां से जन्नत में जाएंगे। तफसीलात में नहीं जाना चाहता, उम्मत परेशान है। या रसूल अल्लाह, अल्लाह से कौन हिसाब शुरू करे?
یا اللہ حساب کا آغاز کیجئے، کس سے کروں؟ کوئی تو لاؤ۔ نبوت کی نظریں ساری امتوں کو دیکھیں، میرے آقا کی نظر بالآخر ابو قحافہ کے چہرے پہ کٹ جائے، صدیق اکبر کے رخ پر بازو سے پکڑ کر اللہ کی عدالت میں لائیں گے۔ کون؟ بولیے کون؟ کس کو لائیں گے؟ اللہ حساب کا آغاز کیجئے۔ آخری جملے، یا اللہ اس نے دیتے ہوئے حساب نہیں کیا، محمد نے لیتے ہوئے حساب نہیں کیا، سب کے حسابوں کے بدلے چکا دیے۔ ابو بکر کے احسانوں کے بدلے محمد دنیا میں نہیں چکا سکا۔ خدا جب ابو قحافہ کے بیٹے ابو بکر کے چہرے کو تکے گا، دیکھے گا، خدا کا غصہ پیار میں بدل جائے گا، خدا کا جلال جمال میں بدل جائے گا۔ خدا کہے گا ابو بکر تو وہ ہے جس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھلے ہیں، جاؤ جس دروازے سے جی چاہتا ہے گزر کے جنت میں چلے جاؤ۔ ابو بکر وہاں سے چلے، جنت کے دروازے پہ کھڑے ہیں۔ میں نے سوال کر لیا، اے امام افضل، اے خلیفہ افضل، ابو قحافہ کے بیٹے ابو بکر جنت میں کیوں نہیں جاتے؟ مجھے یوں لگتا ہے آواز آئے گی، کیسے جاؤں جب تک حق نواز نہ آ جائے۔ ابو بکر جنت میں زور سے اور اونچی آواز سے، کیسے جاؤں جب تک حق نواز نہ آ جائے؟ کیسے جاؤں جب تک اشار نہ آ جائے؟ جب تک اعظم طارق نہ آ جائے؟ جب تک عبدالغفور ندیم نہ آ جائے؟ علی شیر حیدری نہ آ جائے؟ نہیں نہیں نہیں، جب تک محمد لدھیانوی نہ آ جائے، جب تک اورنگزیب فاروقی نہ آ جائے، جب تک تاج الفی نہ آ جائے، نہیں جب تک مسعود الرحمن عثمانی نہ آ جائے، جب تک عبدالجبار حیدری نہ آ جائے، نہیں نہیں، ابو بکر کہیں گے جب تک لاہور، شیخپورہ، اکاڑا، چیچاوتری، کراچی، کشمیر، خیبر پختونخوا، کوئٹہ، بلوچستان، یہاں کے علماء نے صحابہ نہ آ جائے، کعبے کے رب کی قسم ہے یہ فور شیڈول کی سختیاں، یہ مقدمات کی پریشانیاں، یہ لاپتہ ہونے کے غم، جب ابو بکر بازو پکڑ کے جنت کے دروازے پہ کھڑا کریں گے یہ ساری سختیاں بھول جائیں گی۔ کہو انشاءاللہ، کہو انشاءاللہ۔ ہے جنت میں جانے کا ارادہ ابو بکر کے ساتھ اور بلند آواز سے ہے ارادہ؟ مجھے آواز لگے گی، میں عرض کروں گا، اے امام اول، میں تو بڑا گناہگار ہوں، میں تو خطا کار ہوں، لیکن آواز آئے گی، صحابہ کا غلام تو ہے، صحابہ کا سپاہی تو ہے، اور حق نواز بھی ہے، نثار بھی ہے، عاصم بھی ہے، شعیب بھی ہے، عباس بھی ہے، حیدری بھی ہے، اور مل کر جنت میں جائیں گے۔ میں اپنا رشتہ عرض کرنے لگا ہوں، پیار، عشق، محبت، میں جب جنت کے دروازے پہ ابو بکر کے ساتھ ہوں گا، میری خوشی کی انتہا نہ ہوگی۔ میں وہاں جنت کے دروازے پہ نعرہ لگاؤں گا، وہ نعرہ جو کراچی کی سڑکوں پہ لگتا ہے، وہ نعرہ جو پوری دنیا میں گونجتا ہے، وہ نعرہ جو کریا کریا لگتا ہے، وہ نعرہ کیا ہے؟ وہ صحابہ ہوا، وہ صحابہ ہوا۔ آپ یہ نعرہ لگائیں گے جنت میں جاتے ہوئے، جو کہتا ہے میں یہ نعرہ لگاؤں گا، وہ کھڑے ہو کر یہ سبق یاد کر لے، یہ ریاضت کر لے، ہم صحابہ کے ساتھ جنت میں جاتے ہوئے یہ نعرہ لگائیں گے، وہ صحابہ، وہ صحابہ، باتوں کو لہرا کے، زبان کو جوش دے کے، وہ صحابہ، وہ صحابہ، وہ صحابہ، وہ صحابہ، وہ صحابہ، بلند آواز سے، وہ صحابہ، وہ صحابہ، وہ صحابہ، وہ صحابہ، وہ صحابہ، وہ صحابہ۔ تمہیں یار یہ نعرہ اچھا نہیں لگتا، انشاءاللہ ہم جنت میں
یہ نعرہ لگائیں گے وہ صحابہ وہ صحابہ وہ صحابہ وہ صحابہ وہ صحابہ وہ صحابہ وہ صحابہ. تو میرا پیغام لیتے جاؤ کوئی کہانی کوئی افسانہ اچھا نہیں لگتا فقط صحابہ کا ترانہ اچھا لگتا ہے. تم ساحل پر بیٹھ کر سوچتے رہو ہمیں طوفانوں سے ٹکرانا اچھا لگتا.